बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं बादी सफान, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। इस वक्त सबसे जो इम्पोर्टेंट खबर है कि इमरान खान को गिरफ्तार करने की कोशिश की जा रही है। मैं आपको बताऊंगा कि असल में प्लान क्या बना है। इमरान खान साहब को अगर जेल में डाला जाता है तो उससे क्या फायदा होगा पीडीएम वालों को, उन्होंने प्लान क्या बनाया हुआ है। और जो उनको एक इत्तेमाद दिया गया था कि जनाब अगर आप लोग आईएमएफ की तरफ जाते हैं तो बकाया आपके जो ये टफ डिसीजंस हैं इनको हम एक लॉन्ग टर्म के लिए किस तरीके से लेके जाएंगे, और इसके बदौलत जो खान साहब का रिएक्शन होगा उसको हम किस तरीके से कंट्रोल करेंगे। ये मैंने अपने पिछले ब्लॉग में बात की थी कि इस साल मुझे कोई इलेक्शंस नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि इतने टफ डिसीजंस करने के बाद इस साल पीडीएम वाले कम से कम ये गलती नहीं कर बैठेंगे कि वो इलेक्शन में फौरन जाए। तो उनका आगे का अमल क्या है, खान साहब को अगर वो जेल में डाल देते हैं तो उनके साथ क्या सलूक किया जाएगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है। और हम इसी पे आज बात करेंगे कि खान साहब को अगर फॉर एग्जांपल अगले कुछ रोज में गिरफ्तार कर लिया जाता है, जो कि भरपूर प्लान्स बना दिए गए हैं पहले से, तो उनके साथ आखिर सलूक क्या किया जाएगा। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी इसको कर लें ताकि आपको मेरी वीडियोस बर वक्त पहुंच सके। बात करेंगे खान साहब की गिरफ्तारी पर। खान साहब की गिरफ्तारी आखिर क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है, ये एक आम पाकिस्तानी भी जानता है कि जनाब अगर आप इलेक्शन कमीशन के बाहर आपने धरना दिया या एहतजाज किया आपने, तो उस पर दहशत गर्दी के दफात नहीं बनते। दहशत गर्दी के दफात का मजाक बनाया हुआ है पाकिस्तान वालों ने और पाकिस्तान को चलाने वालों ने कि जनाब जिसका दिल चाहे, जिसकी मर्जी हो, जिस किसी पे भी हो, वो दहशत गर्दी की दफात लगा देते हैं। यानी इतने संगीन दफात होते हैं कि उसमें आपके पास आपको कम से कम नॉर्मल जो प्रिजनर होता है उसकी इस्तिस्ना या उसकी जो फैसिलिटेशन प्रोसेस होता है उससे ये वाला प्रोसेस कदर डिफरेंट होता है। अब दहशतगर्दी की दफात में आपको बेल भी उस तरीके से नहीं मिलती। तो मोस्टली जो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है आजकल, ये दहशतगर्दी की दफात इर्द गिर्द इसके घूमती है। अच्छा, खान साहब को इस दहशतगर्दी की दफात में इंक्लूड करना, पहले आपने देखा कि तोशाखाना केस, फिर ब्ला ब्ला डिफरेंट केसेस में इन्वॉल्व किया गया। मैं खान साहब को डिफेंड नहीं कर रहा, लेकिन इस वक्त जो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन उनके साथ की जा रही है, हर एक पाकिस्तानी कम से कम इस बात को समझ रहा है कि कहीं ना कहीं इनको दीवार से लगाने की कोशिश की जा रही है। अब प्लान ये है कि जनाब खान साहब को हम अगर गिरफ्तार कर लेते हैं, थोड़ा सा मैं पीछे से आपको बता देता हूं कि होगा क्या, बेसिकली ये क्यों इनको गिरफ्तार किया जा रहा है। ये इस मुल्क को चलाने के लिए कुछ पैसे दरकार थे। अब पैसे कोई आपको दे नहीं रहा था, उन्होंने शर्त रखी कि जनाब आईएमएफ से आपको पैसे मिलेंगे तो हम आपको पैसे देंगे। जो शर्त वो मंसूब थी उससे रिलेटेड आपने आईएमएफ की तरफ जाना था और आईएमएफ ने आपको बड़े टफ डिसीजन करने को कहा कि आप पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ा दे, फला फला। यानी आपने जो 170 अरब रुपए का मिनी बजट पाकिस्तानी अवाम के मुंह पर फेंक मारा कि जनाब ये है आपकी औकात, और आप जो पेट्रोल 250 रुपए पे नहीं खरीद सकते, आज 270 से पे आप खरीदने की आपकी औकात हम बना देंगे। इस वक्त चाहे पाकिस्तानी के पास एक रोटी खाने को पैसे नहीं है, लेकिन हमारे जो आप अशरफिया हैं इस वक्त, उनके पास उनके अखराजात, उन्होंने मजीद फंड तलब कर दिए। वो आपने आज के न्यूज़पेपर में पढ़ा होगा। मैं बात करूंगा सिर्फ इस वक्त इस चीज़ की कि अपने पिछले ब्लॉग में भी इस बात का अच्छा खासा मैंने इसकी तफसील में बात की थी कि अगर पीडीएम आईएमएफ के पास चली जाती हैं, जिनके मतलब उसके अलावा तो कोई ऑप्शन है ही नहीं, तो आईएमएफ के जो डिसीजंस होंगे वो ऑब्वियसली आपके वोटर्स को इत्मीनान में नहीं ले सकते उन डिसीजन से, तो उससे आपका वोट बैंक खराब होगा। तो अगर आप अपने वोट बैंक, पॉलिटिकल पार्टीज कभी भी अपना वोट बैंक खराब नहीं करती, अगर आप वोट बैंक खराब करते हैं तो इसका मकसद स्टेट अभी यही है कि आपका जो मुस्तकबिल करीब में इलेक्शन का कोई इरादा नहीं है। तो ये जो ट्रस्ट, ये जो इत्तेमाद कौन दे सकता है इनको कि आप करंट ऑफ डिसीजंस, इलेक्शंस हम नहीं करवाने देंगे। अब एक इलेक्शन कमीशन जिसका काम ये है कि उसने 90 रोज के अंदर इंतखाबात कराने हैं, वो क्यों नहीं करा रहा, क्यों नहीं करा रहा, किसके कहने पे नहीं करा रहा। अब हाई कोर्ट ने भी उनको ये बता दिया, आज सुप्रीम कोर्ट का ये बयान आ गया कि जनाब 90 रोज के अंदर आईनी तौर पे आपने काम करना है और आपने ये इलेक्शंस कंडक्ट करवाने, नहीं कर रहा, वो भी आप लोगों को पता है कि किसके कहने पे नहीं हो सकता। अब ये सारे प्रोसीजर्स के इर्द गिर्द एक चीज घूमती है कि पीडीएम आखिर ये इलेक्शंस क्यों नहीं करवाना चाहती। वो साफ जाहिर है कि उनके पास अभी कुछ भी नहीं है कि आवाम के सामने वो जाके उनको फेस कर सके। अब इस बीच में जो रिएक्शन आएगा वो सिर्फ खान साहब दे सकते थे कि जनाब आप इलेक्शंस करवाएंगे। वो अदालतों में भी जा रहे हैं, वो पब्लिक को भी एतमाद में ले रहे हैं, वो सब कुछ कर रहे हैं, और वो एक काफी
ایک ٹف ٹائم دے رہے ہیں اس وقت گورنمنٹ کو. تو گورنمنٹ نے یہ بہتر جانا کہ ہم خان صاحب کو اگر کہیں نہ کہیں اس کو کہیں ایک سائٹ پہ لگا دیتے ہیں تو جو ایک ٹائم پیریڈ ہمیں مل جائے گا اس میں ہم آئی ایم ایف سے ڈیل لے کے پھر 200 مالک سے پیسے شیسے لے کے دوبارہ کچھ ریلیف پیکیجز اور سبسڈیز دے کے ایک عرصہ گزار کے ہم دوبارہ الیکشن میں چلے جائیں گے، جو کہ 2024 آنورڈز کے الیکشن مجھے نظر آ رہا ہے. اس بیچ میں خان صاحب کو ایک دہشت گردی کے دفعات پہ دوبارہ وہ آ سکتے ہیں، باہر بیل مل جائے گی، کیس خارج ہو جائے گا. لیکن جو اس وقت سب سے بڑی چیز جو مجھے نظر آ رہی ہے کہ اگر خان صاحب کو یہ جیل میں ڈال دیتے ہیں تو ہوگا کیا؟ ہوگا یہ کہ خان صاحب کو جیسے اس سے پہلے فواد چودھری، اعظم سواتی، جو آپ کا شیخ رشید تھا، شہباز گل تھا، ملک بھر کے مختلف تانوں میں مختلف قسم کی کیسز اس کے اوپر آ جائیں گے. یعنی خان صاحب کو اسلام آباد میں گرفتار کر لیا جائے گا، اسلام آباد سے ضمانت ملے گی تو لاہور میں دوسرا مقدمہ آئے گا، دوسرے مقدمے کی گرفتاری ہوگی وہ اس کو ضمانت ملے گی تو کوئٹہ میں ایک مقدمے آ جائے گا. یعنی پورا پاکستان گھمائیں گے. کوئٹہ سے ضمانت ملے گی تو پھر کراچی میں آ جائے گا، کراچی سے ضمانت ملے گی پشاور میں کریں گے، پشاور سے ضمانت ملے گی، پورے پاکستان میں گھمائیں گے. خان صاحب کو اتنا ٹارچر کریں گے، وہ اس کو اس طریقے سے ٹارچر نہیں کریں گے کہ اس کو ماریں گے، کچھ اور کریں گے، کچھ بھی ایسا نہیں کریں گے. ایک تو جو خدشہ ہوتا ہے جو موسٹلی ایسے پولیٹیشن کے ساتھ کیا جاتا ہے سلو پوائزن کا. سلو پوائزن کا کام یہ ہوتا ہے کہ اگر میں آپ کو آج پوائزن دوں، وہ ایک جو میڈیسن ہوتی ہے، تو آپ کو اگلے 3-4 مہینے کے اندر 3-4 مہینے بعد آپ کو اس کا جو اثر ہے وہ آپ کے جسم میں وہ پھیلنا شروع ہو جائے گا، اس سے آپ کی ڈیتھ ہو سکتی ہے. وہ ایک نیچرل ڈیتھ کی طرح وہ شمار ہوتی ہے. تو یعنی فار ایگزامپل آج آپ کو جیل میں یہ چیز مل گئی ہے تو جیل سے باہر نکل کے آپ زمان پارک بھی آ جائے بے شک خان صاحب، کہیں نہ کہیں اس کو یہ نقصان، یہ جو ایک خدشہ ہے یہ بھرپور ہے. کیونکہ خان صاحب پہ اس سے پہلے مرڈر اٹیمپٹ بھی ہوئے، اسیسینیشن اٹیمپٹس بھی ہوئے ہیں، تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اس وقت اگر وہ جیل میں ہوتے ہیں تو کبھی بھی سیف نہیں ہوں گے. اور ہمارے پاکستان کی جیل ایسا میں نہیں کہہ سکتا کہ سیفسٹ پلیس ہے خان صاحب کے لیے، تو بالکل نہیں ہے. دوسری جو ایک بہت بڑی ٹارچر ہوگی خان صاحب کی، کیونکہ اس کی عمر ہے اس وقت 70+. 70 سال کے انسان کو اگر آپ مینٹلی ٹارچر کرنا شروع کر دیں، وہ ایک سپورٹس مین ہے، لیکن ہر انسان کی ایک اپنی لمٹ ہوتی ہے. اگر آپ اس کو جس طریقے سے شہباز گل کو، فواد چودھری کو، جو عمران ریاض اینکر تھا، پولیس کا حربہ یہ ہوتا ہے کہ وہ ان کو سونے نہیں دیتے. اب سونے نہ دینا یہ ایک ایسا طریقہ کار ہے کہ آپ انسان کو اندر ہی اندر ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اب وہ طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ آپ ان کو ڈیفرنٹ چیزوں میں انگیج رکھتے ہیں، سونے نہیں دیتے آپ، کیسز پہ کیسز. ایک پولیس کی ٹیم صبح کے ٹائم اس کو کہیں ایک جگہ پہ لے کے جا رہی ہے، دوسری جگہ پہ لے کے جا رہی ہے، کنٹینیوسلی آپ اس کو موشن میں رکھتے ہیں، کنٹینیوسلی آپ اس کو سفر میں رکھتے ہیں، کنٹینیوسلی آپ اس کو کسی پروسیجرز میں رکھتے ہیں. کوئی اس کو وہ ثابت ہی کوئی نہیں کر سکتا کہ اس پہ کوئی تشدد ہوا ہے. لیکن جو مینٹل ٹارچر، ذہنی ٹارچر وہ دیں گے وہ اتنا کوئی شدید ہوگا جس سے خان صاحب سائیکولوجیکلی، جس سے خان صاحب کو دماغی طور پہ، طبی طور پہ وہ کبھی بھی فٹ نہیں ہوں گے. ایک تیسرا طریقہ کار اور ہوتا ہے جو نارملی یہ لوگ استعمال کرتے ہیں، وہ یہ کرتے ہیں کہ انسان کو کنفیوز کرنے کی کوشش کرتے ہیں، انسان کو اتنا ڈسٹرب رکھتے ہیں کہ وہ اس سے انسان کی جو اپنی ایک انرجی ہوتی ہے نا وہ ڈاؤن ہو جاتی ہے. تو مختلف طریقہ کار ہے جس سے خان صاحب کی پرسنالٹی کو، خان صاحب کے جو اس کی جو منٹل اور جو اس کی میڈیکل کنڈیشن ہے اس کو خراب کرنے کی کوشش کی جا سکتی ہے. تو یہ کچھ خطرات، خدشات ہیں خان صاحب کے ساتھ جیل میں ہونے والے سلوک کی. تو اس پیش نظر اب چونکہ وہ اس وقت ایک ملک کے سب سے پاپولر پارٹی کے، سب سے زیادہ مقبولیت رکھنے والی پارٹی کے سربراہ ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر انہوں نے کرپشن نہیں کی، باقی چیزیں نہیں کی، تو پاکستان میں ساروں کو پتہ ہے کہ دہشت گردی، اس نے کون سی دہشت گردی خودکش حملہ کروایا. تو ان جیسے دفعات میں اگر خان صاحب کو اس وقت اس طریقے سے دیوار کے ساتھ لگانے کی کوشش کی گئی، میرے یہ خیال ہے کہ پاکستان میں اس سے برا انتشار جو آنے والے دنوں میں اگر یہ ہو جاتا ہے، یہ والا انسیڈنٹ، تو اتنا برا انتشار آئے گا کہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا. اور اس سے پاکستان کی نہ صرف معیشت بلکہ سیاسی اور عسکری طور پہ بہت سے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. ایک نئے ویڈیو میں آپ کے ساتھ، ایک نئے بلاگ پہ آپ لوگوں کے ساتھ بات ہوئی. شکریہ.